फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सिविल सर्विसेज एकेडमी के अफसरान से मुलाकात। सिविल सर्विसेज एकेडमी के अफसरान पाकिस्तान आर्मी की फॉर्मेशंस के साथ मुंसलिक रहे। ज़ेर तरबियत अफसरों ने तीनों अफवाज से मुताल्लिक़ क़ीमती तजुर्बा हासिल किया। ISBR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, रियासती नज़्म व नस्क के निज़ाम में सिविल ब्यूरोक्रेसी का किरदार निहायत अहम है। दयानतदारी, पेशा वराना महारत और हुब्बुल वतनी के आला मयार पर पूरा उतरें। कौम की खिदमत को अपनी अव्वलीन तरजीह बनाएं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की नौजवान अफसरान को तलकीन। स्पीकर अयाज सादी की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास जारी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब सप्लीमेंट्री ग्रांट्स पेश कर रहे हैं। वज़ीर ख़जाना की तकरीर के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। मुल्क भर में आज भी गरज चमक के साथ बारिशों की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद और कश्मीर में तेज़ हवाओं के साथ बारिश होगी। गुज़श्ता रात कराची में होने वाली बारिश से मौसम सुहाना। ठंडी हवाएं चलने से शहरियों ने सुख का सांस लिया। हैदराबाद समेत सिंध के बेशतर इलाकों में भी बादल बरसे। टंडू जाम में मदरसे की छत गिरने से 2 तालिब इल्म जाँ बहक। मेयर कराची का बारिश के बाद शहर का दौरा। वज़ीर आज़म और अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का टेलीफोनिक राब्ता। पाक अमरीका ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने का आज़म। दोनों रहनुमाओं का तिजारती ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। शहबाज शरीफ ने पाक भारत जंगबंदी में अमरीकी किरदार पर शुक्रिया अदा किया। ईरान इसराइल सीज़ फायर पर सदर ट्रंप की क़यादत को सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। मार्को रूबियो की अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने की यकीन दहानी। वफाकी वज़ीर दाखिला से क़ाइम मक़ाम अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर की मुलाकात। बाकी दिलचस्पी के अमूर, पाक अमरीका ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में तामुन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। इलाकाई सूरत हाल और फील्ड मार्शल की अमरीकी सदर से मुलाकात के हवाले से भी गुफ्तगू। मोहसिन नकवी ने ईरान इसराइल जंग बंदी कराने पर डोनाल्ड ट्रंप की गैर मामूली क़यादत और मुखलिसाना काविशों को सराहा। कहा, पाक भारत के बाद ईरान इसराइल सीज़ फायर में डोनाल्ड ट्रंप का किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। ईरान को इक़्तिसादी पाबंदियां ख़त्म करने की पेशकश का इम्कान। तेहरान अमरीका मुज़ाकरात बारे अमरीकी मीडिया का दावा। कहा, ईरान को बैरूनी बैंक्स में इसके $6 अरब इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जा सकती है। मुज़ाकरात में अहम तरीन शर्त ईरान को यूरेनियम अफसुदगी की इजाज़त न देना है। ईरान को सिविलियंस न्यूक्लियर प्लांट के लिए सरमायाकारी की पेशकश का भी फैसला किया गया। उधर ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का कहना है कि ट्रंप के साथ मुलाकात का फ़िलहाल कोई मनसूबा नहीं। जायज़ा ले रहे हैं अमेरिका से बातचीत का कोई फ़ायदा होगा या नहीं। मुज़ाकरात के 5 राउंड्स के बावजूद इसराइल अमेरिका ने ईरान पर हमला किया। गज़ा जंग 2 हफ्तों में ख़त्म हो जाएगी। 4 अरब ममालिक गज़ा का इंतज़ाम संभालेंगे। इसराइली अखबार का दावा। अखबार के मुताबिक सदर ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू गज़ा जंग ख़त्म करने पर मुत्तफ़िक हो गए। गज़ा में मौजूदा यरगुमारियों के रिहा हमास की क़यादत को जिला वतन किया जाएगा। जो फ़लस्तीनी गज़ा छोड़ना चाहेंगे उनको दूसरी रियासत पहुँचाया जाएगा। ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता पीर को हुआ। मुत्तहिदा अरब अमारात और मिस्र समेत 4 अरब रियासतें गज़ा की पट्टी पर मुश्तरका तौर पर हुकूमत करेंगी। ईरान में तबाही ना मानने वाला मीडिया फेक न्यूज़ है। CNN और न्यूयॉर्क टाइम्स के जाली खबरों वाले रिपोर्टर्स को बरतरफ किया जाना चाहिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का तकरीब से खिताब। कहते हैं, सहाफ़त के नाम पर गुमराहकुन प्रोपेगेंडा नाकाबिल कबूल है। बाइडन इंतज़ामिया के दौर में 11,000 से ज़ायद कातिल अमरीका आए। हर साल 10 लाख गैर कानूनी तारकीन वतन को बेदखल किया जाएगा।
دعا ہے نیا اسلامی سال امت مسلمہ کے لیے امن و سلامتی کا پیغام لائے۔ اللہ تعالیٰ نئے سال کو پاکستان کے لیے ترقی کا سال بنائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا محرم الحرام اور اسلامی سال کے آغاز پر پیغام۔ مریم نواز نے کہا محرم الحرام میں ہمیں نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا امام حسین علیہ السلام کی عظیم شہادت کی یاد دلاتا ہے۔ دعا ہے نیا ہجری سال پاکستان اور عالم اسلام کے لیے باعث رحمت و برکت ہو۔ محرم الحرام میں سیکیورٹی کے پیش نظر پنجاب میں دفعہ 144 نافذ۔ محکمہ داخلہ کی نوٹیفیکیشن کے مطابق صوبے بھر میں یکم سے 10 محرم تک دفعہ 144 نافذ رہے گی۔ ڈبل سواری پر پابندی کا اطلاق 9 اور 10 محرم الحرام کو کیا جائے گا۔ ایف آئی اے لاہور کا انسانی اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن، ایک ملزم گرفتار ملزم اسامہ ظفر شہریوں کو بیرون ملک ملازمت کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے بٹورنے میں مصروف تھا۔ اور مراد رسول خلیفہ دوئم امام عادل اور امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت آج عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ 27 ذی الحج 23 ہجری کو ابول و فیروز نامی مجوسی نے نماز فجر کی ادائیگی کے دوران حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خنجر مار کر شدید زخمی کیا تھا۔ یکم محرم الحرام 24 ہجری کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جام شہادت نوش فرمایا۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو مبارک میں مدفون ہے۔ اسلامی تاریخ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات، تقویٰ، دین کے لیے لازوال قربانیاں، کمال عدل و انصاف، جرأت و بہادری، فتوحات، شاندار بصیرت و کردار۔ 12 بجے کے بلیٹن کا آغاز کریں گے اہم خبر سے۔ دریائے سوات میں ایک ہی خاندان کے 15 افراد ڈوب گئے ہیں۔ ڈوبنے والوں میں 2 افراد کی لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ 13 افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن کیا جا رہا ہے۔ افسوسناک خبر ہے، دریائے سوات میں ایک ہی خاندان کے 15 افراد کے ڈوبنے کی اطلاعات ہیں اور ڈوبنے والوں میں 2 افراد کی لاشیں نکال لی گئی ہیں، جبکہ باقی افراد کو تلاش کیا جا رہا ہے۔ 13 افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن تاحال جاری ہے۔ یہ دریائے سوات میں 15 افراد کے ڈوبنے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، جن میں سے کہ بتایا جا رہا ہے کہ 13 افراد کو تلاش کیا جا رہا ہے، جبکہ 2 افراد کی لاشیں دریائے سوات سے نکال لی گئی ہیں۔ ریسکیو آپریشن ابھی بھی جاری ہے۔ دریائے سوات میں ایک ہی خاندان کے 15 افراد ہیں جن کے ڈوبنے کی اطلاعات ہیں اور ان میں سے 15 میں سے 2 کی لاشیں مل چکی ہیں، جبکہ 13 افراد کو تلاش کیا جا رہا ہے۔ ریسکیو آپریشن اس وقت بھی جاری ہے۔ اہم خبر آپ کو دی جا رہی ہے، دریائے سوات میں ایک ہی خاندان کے 15 افراد کے ڈوبنے کی اطلاعات ہیں، جن میں سے 13 افراد کو تلاش کیا جا رہا ہے ریسکیو آپریشن کے ذریعے، جبکہ 2 افراد کی لاشیں نکالی گئی ہیں اور ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ڈوبنے والوں میں 2 افراد کی لاشیں نکال لی گئی ہیں، جبکہ 13 افراد کی تلاش جاری ہے۔ ریسکیو آپریشن اس وقت کیا جا رہا ہے۔ 15 افراد کا بتایا جا رہا ہے جو کہ ڈوب گئے ہیں دریائے سوات میں۔ ہارون سراج ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم مزید تفصیلات لیتے ہیں۔ ہارون، کیا تفصیلات ہیں اس خبر کی؟ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ سوات میں پیش آیا ہے۔ یہ بائی پاس کے مقام پہ یہ ایک فیملی تھی کہ جو کہ سوات آئی تھی اور بدقسمتی سے جو آج صبح سے ہی بارش کا سلسلہ جاری ہے، اس میں 15 افراد جو ہے وہ دریا سوات کے تیز جو لہریں ہیں اس کے نظر ہو گئے ہیں۔ اب تک 2 افرادوں کی لاش جو ہے وہ نکال دی گئی۔ ہارون، یہ ڈوبے کیسے ہیں؟ 15 افراد کے ڈوبنے کی وجہ کیا بتائی جا رہی ہے؟ جی، یہ دریائے سوات کے کنارے موجود ہے کہ اس اچانک جو سیلابی ریلا ہے تو یہ آیا ہے، تو اس وجہ سے جو 15 افراد تھے جن کا تعلق کچھ کا مردان سے ہے اور ایک فیملی جو ہے اس کا پنجاب سے بتایا جا رہا ہے۔ یہ ابتدائی معلومات ہے۔ اس وقت تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ ریسکیو ٹیمیں اور پولیس جو ہے وہ دریائے سوات کے کنارے بائی پاس پہ موجود